मोज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, दुनिया में 3 जगह ऐसी हैं जहाँ आप ज़िंदगी की असल हकीकत जान सकते हैं। हम क्या हैं, हमारी औकात क्या है, हमारी हसरतों, हमारी ख्वाहिशों और हमारी समाजी, मुआशरती और मुआशी तरक्की की हैसियत क्या है, और हमारी नफ़रतों, हमारी रकावतों और हमारी दुश्मनियों की असल हकीकत क्या है। आप महीने में एक बार इन जगहों का विज़िट कर लिया करें, आपको आपके ज़ाहिर और बातिन दोनों की औकात समझ आ जाएगी। मैं अक्सर इन जगहों पे जाता हूँ और किसी कोने में चुपचाप बैठकर ज़िंदगी की असल हकीकत देखता हूँ और फिर पूरी तरह चार्ज होकर वापस आ जाता हूँ। नाज़रीन, ये 3 जगहें कब्रिस्तान, हस्पताल और जेल हैं। आप कभी अपना सबसे कीमती सूट पहने, शेव करें, जिस्म पर अच्छी सी खुशबू लगाएं, जूते पालिश से चमकाएं और अपनी सबसे महंगी गाड़ी निकालें और शहर के सबसे बड़े कब्रिस्तान में चले जाएं। आप एक कोने से दूसरे कोने तक कब्रों के कतबे पढ़ना शुरू कर दें। आप तमाम कब्रों का स्टेटस देखें। आपको महसूस होगा कि इन कब्रों में सोए हुए ज़्यादातर लोग स्टेटस के लिहाज से आपसे कहीं आगे थे। ये लोग आपसे ज़्यादा महंगे सूट पहनते थे, दिन में 2-2 बार शेव करते थे और इनके पास ज़्यादा महंगी परफ्यूम्स थीं। ये इटली के बने हुए जूते खरीदते थे और इनके पास आपसे ज़्यादा महंगी और लग्जरी गाड़ियाँ थीं। लेकिन आज ये मिट्टी में मिलकर मट्टी हो चुके हैं और कब्र का कतबा इनकी वाहिद शनाख्त रह गया है। आपको महसूस होगा कि ये लोग रुतबे, इख्तियार और तकब्बुर में भी आपसे बहुत आगे थे। मक्खियाँ भी इनके नाक पर बैठने से पहले 100 बार सोचती थीं। हवाएं भी इनके करीब पहुंचकर मोहतात हो जाती थीं और ये कभी इस ज़मीन, इस मुल्क और इस सिस्टम के लिए नागुज़ीर समझे जाते थे। लेकिन फिर क्या हुआ? एक सांस उनके फेफड़ों से बाहर निकली और वापस जाने का रास्ता भूल गई। और इसके बाद ये लोग दूसरों के कंधों पर सफ़र करते हुए यहाँ पहुँचे और ज़िंदगी उन्हें फरामोश करके वापस लौट गई। और अब उनका मर्तबा, उनके इख्तियारात, उनका तकब्बुर और उनकी नागुज़ीरियत 2 फुट के कतबे में सिमट कर रह गई है। आप कब्रिस्तान की किसी शिकस्ता कब्र के सराहने बैठ जाएं, अपने इर्द गिर्द फैली कब्रों पर नज़र डालें और अपने आप से ये सवाल पूछें कि मेरे पास कितना वक्त बाकी है। आपको इस सवाल के जवाब में तारीकी, सन्नाटा और बेबसी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। आप इसी तरह कभी कभी हस्पतालों का भी चक्कर लगा लिया करें। आपको वहाँ अपने जैसे सैकड़ों हज़ारों लोग मिलेंगे। ये लोग भी चंद दिन, चंद घंटे पहले तक आपकी तरह दौड़ते, भागते, लपकते और शोर मचाते इंसान थे। दोस्तों, ये भी आपकी तरह सोचते थे कि ज़मीन पर एड़ी रगड़ेंगे तो तेल के चश्मे फूट पड़ेंगे। उनका भी ख्याल था कि ये पाँव मारकर ज़मीन दहला देंगे और उनको भी ये गुमान था कि दुनिया का कोई वायरस, कोई जरासीम या कोई धात उन्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकती। लेकिन फिर एक दिन उनके लिए ज़िंदगी अजाब बन गई। उनके पाँव, उनके हाथ, उनकी आँखें, उनके कान, उनका जिगर, उनका दिल, उनका दिमाग और उनके गुर्दे उनके साथ बेवफाई कर गए और ये अपने ठंडे गर्म महलों से निकलकर अस्पताल के बदबूदार कॉरिडोर्स के मुसाफिर बन गए। आप अस्पतालों के प्राइवेट वार्ड्स और महंगे प्राइवेट अस्पतालों का चक्कर ज़रूर लगाया करें। आपको वहाँ वो लोग मिलेंगे जो महंगे से महंगा डॉक्टर और कीमती से कीमती तरीन दवा खरीद सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये बेबसी के आलम में अस्पतालों में पड़े हैं। आखिर क्यों? क्योंकि इंसान डॉक्टर और दवा तो खरीद सकता है लेकिन शिफा नहीं, और ये लोग कुदरत के इस कानून के कैदी बनकर अस्पतालों में पड़े हैं। आप मरीजों को देखें, फिर अपने आप को देखें, अल्लाह ताला का लाख शुक्र अदा करें और सेहत की इस मोहलत को मुस्बत तरीके से इस्तेमाल करें। नाज़रीन, आप जेलों का भी चक्कर लगाया करें। आपको वहाँ ऐसे सैकड़ों हज़ारों लोग मिलेंगे जो कभी आपकी तरह आज़ाद फिरते थे। ये रात के 3 बजे कॉफ़ी पीने निकल जाते थे। ये सर्दियों की यख बस्ता रातें अपने नरम और गर्म बिस्तर पर गुजारते थे। लेकिन ये किसी दिन किसी अपने हैवानी जज्बे के बहकावे में आ गए। ये किसी कमज़ोर लम्हे में बहक गए और तैश में, ऐश में या फिर खौफ में इनसे कोई ऐसी गलती सरजद हो गई जिसकी पादाश में ये लोग सुलाखों के पीछे पहुंच गए और अब ये जेल के मामूल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। वहाँ आप सजाए मौत के कैदियों से भी ज़रूर मिलें। आपको उनसे मिलकर महसूस होगा हम लोग रकाबत के जज्बे को एक लम्हे का सुख देने के लिए, हम अपनी अना को गन्ने के रस का एक गिलास पिलाने के लिए, हम 1 मिनट के लिए अपनी नाक को दूसरों की नाकों से बुलंद रखने के लिए और हम दूसरों की ज़िद को कुचलने के लिए बाज़ औक़ात ऐसी गलती कर बैठते हैं कि मौत भी हम पर तरस खाने से इनकार कर देती है और हम जेल की सुलाखें पकड़कर अल्लाह ताला से माफ़ी मांग मांग कर दिन को रात और रात को दिन में ढलता हुआ देखते हैं, लेकिन हमारी सज़ा पूरी नहीं होती। नाज़रीन, आप जेल के कैदियों को सुलाखों के पीछे खड़े होकर अपनी बीवियों को हसरतों से देखते हुए देखिए। आप उनकी कांपती हुई उन उंगलियों को देखिए जो अपने बच्चों के लमस को तरस गई हैं।
آپ ان کے بے قرار پاؤں دیکھیے جنہیں آزادی کا احساس چکھے ہوئے کئی برس بیت گئے ہیں، اور آپ ان کی آنکھوں میں تیرتے ہوئے ان رجگوں کی فصلیں بھی دیکھیے جو انہوں نے اپنی غلطی، اپنی کوتاہی اور اپنے جرم پر معافی مانگ مانگ کر اگائی ہے، لیکن قدرت یہ فصل کاٹنے پر راضی نہیں ہو رہی۔ آپ ان لوگوں کو دیکھیے، اپنے اوپر نگاہ ڈالیے اور پھر یہ سوچئے کہ آپ پر بھی دن میں ایسے سینکڑوں ہزاروں کمزور لمحے آتے ہیں۔ آپ بھی لالچ کے بہکاوے میں آتے ہیں، آپ بھی غرور اور تکبر کے ماؤنٹ ایورسٹ پر چڑھ جاتے ہیں، آپ بھی رکابت کے نرگے میں آ کر دوسرے لوگوں کی زندگیوں کو کھیل بنا لیتے ہیں، آپ بھی غیرت کے سیراب میں الجھ کر دوسروں کا خون پینے کا فیصلہ کرتے ہیں، اور آپ بھی دوسروں کے مال کو اپنا بنانے کے منصوبے بناتے ہیں، لیکن کوئی نادیدہ ہاتھ، کسی دوست کی نصیحت اور حالات کی کوئی مہربانی آپ کو روک لیتی ہے۔ آپ باز آ جاتے ہیں، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ قدرت آپ پر خاص مہربانی کرتے ہوئے آپ کی خامیوں، آپ کی کوتاہیوں، آپ کی غلطیوں، آپ کے گناہوں اور آپ کے جرائم پر پردہ ڈال دیتی ہے۔ یہ آپ کو گواہیوں، ثبوتوں، قانون اور کچہریوں سے بچائے رکھتی ہے، لیکن آپ قدرت کی اس مہربانی کو اپنی چالاکی اور اپنا کمال سمجھ لیتے ہیں۔ آپ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ آپ چارلس سوبراج ہیں، جسے اللہ تعالیٰ نے قانون کی آنکھوں میں خاک جھونکنے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، اور دنیا کا کوئی قانون، کوئی ضابطہ آپ کو پکڑ نہیں سکتا۔ ناظرین، آپ کو قبرستانوں، ہسپتالوں اور جیلوں میں بے گناہ، معصوم اور انتہائی شریف لوگ بھی ملیں گے۔ یہ لوگ کبھی کوئی ضابطہ، کوئی اصول نہیں توڑتے تھے۔ یہ اس قدر محتاط لوگ تھے کہ یہ آب زمزم بھی ابال کر پیتے تھے۔ یہ دودھ، دہی اور مکھن کے لیے اپنی بھینسیں پالتے تھے اور دیسی مرغی کا شوربہ پیتے تھے۔ یہ ہمیشہ رات کو 9 بجے سو جاتے تھے اور صبح 5 بجے اٹھ جاتے تھے، اور ان سے پوری زندگی کوئی بے اعتدالی، کوئی غفلت سرزد نہیں ہوئی۔ مزید یہ کہ آپ ایسے لوگ بھی دیکھیں گے جو آرام سے اپنے گھروں میں سوئے ہوئے تھے، جو اپنی لین میں گاڑی چلا رہے تھے یا فٹ پاتھ پر اپنی سمت میں ہی جا رہے تھے، اور آپ کو ایسے لوگ بھی ملیں گے جنہوں نے پوری زندگی قانون کا احترام کیا۔ یہ تھانے کے سامنے گزرتے ہوئے سر جھکا لیتے تھے اور نیلی پیلی ہر قسم کی یونیفارم کو سلام کر کے آگے گزر جاتے تھے، اور جو دوسری جنگ عظیم کے دوران بننے والے قوانین کا بھی احترام کرتے تھے، اور جنہوں نے آج بھی سائیکل پر بتی لگوا رکھی تھی۔ لیکن پھر یہ لوگ دوسرے کردہ جرائم میں محبوس ہو گئے۔ یہ بے گناہ ہونے کے باوجود قانون کے نہ کھلنے، نہ ٹوٹنے والے دانتوں میں پھنس گئے۔ آپ کو ایسے لوگ بھی ملیں گے جو کھیرا کاٹنے سے پہلے اسے ڈیٹول سے دھوتے تھے، لیکن یہ لوگ بھی اسپتال کے مستقل مہمان بن گئے، اور ایسے لوگ بھی جو فٹ پاتھ پر دوسروں کی موت کا نوالہ بن گئے، جو کسی آوارہ گولی کا نشانہ بن گئے، یا پھر ان کے سر پر کوئی طیارہ آ کر گر گیا۔ آپ ان لوگوں کو دیکھیے اور اس کے بعد اپنے اوپر نگاہ ڈالیے اور پھر سوچئے، یہ طیارہ آپ پر بھی گر سکتا ہے۔ دوسری لین سے گاڑی اڑ کر آپ کی موٹر سائیکل آپ کی گاڑی پر بھی گر سکتی ہے، اور ڈاکٹر اچانک آپ کو بھی کینسر کا مریض ڈکلیئر کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کے دل کے اندر بھی اچانک درد کی ایک لہر دوڑ سکتی ہے اور آپ کو کلمہ تک پڑھنے کی مہلت نہیں ملتی۔ یہ سب کچھ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، یہ ہم بھی ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا آئیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور اس مہلت، اللہ تعالیٰ کی اس مہربانی پر اس کا شکریہ ادا کریں، اور کبھی کبھی جیلوں، ہسپتالوں، قبرستانوں میں بھی 1 گھنٹہ گزار لیا کریں، کیونکہ یہ 3 جگہیں ایسی ہیں جہاں گئے بغیر ہمیں زندگی کی اصل حقیقت، اپنی اوقات اور اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں کا اندازہ بالکل نہیں ہو سکتا۔ دوستو، زندگی بہت بڑی نعمت ہے، اور ہمیں ہر پل اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری یہ سبق آموز ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں سے مزید التماس ہے کہ جن لوگوں نے ہمیں بھی جوائن کیا ہے وہ ہماری اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں میں سوشل میڈیا اور واٹس ایپ کے ذریعے ضرور شیئر کیجیے گا۔ مزید گزارش یہ ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔